अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज यकम मुहर्रमुल हराम है और यकम मुहर्रमुल हराम को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का दिन है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्सियत थी कि जिसके बारे में आज आपको बताऊंगा कि ये ईमान कैसे लेकर आए। अब दोस्तों से दरख्वास्त है कि हज़रत उमर फ़ारूक के ईमान का खूबसूरत वाक़या चंद थोड़ी सी देर में, चंद मिनटों में लाज़मी समाअत फरमाइएगा। इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा होता चला जाएगा आपका। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये मुराद नबी हैं। अल्लाह ने इनके लिए दुआ मांगी और दामाद अली है, दामाद अली है और खलीफा सानी है, जिनके बारे में अंग्रेज़ आज ये कहता है कि अगर उमर कुछ साल और हुकूमत कर लेता तो पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम का बोलबाला होना था। इनके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि ईमान कैसे लेकर आए। कितना खूबसूरत वाक़या है कि वाक़या बहुत सारे मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी मुख्तलिफ किताबों में लिखा हुआ है, लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, रवाह अहमद और तिरमज़ी से रिवायत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं, उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की रात में, ए मेरे अल्लाह, इस्लाम को इज़्ज़त और क़ुव्वत अता फरमा, इस्लाम को इज़्ज़त और क़ुव्वत अता फरमा। अबू जहल इब्न हश्शाम के ज़रिए से या उमर बिन ख़त्ताब के ज़रिए से। बस सुबह को उठे, उमर आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और इस्लाम ले आए और मस्जिद हराम में एलानिया नमाज पढ़ी। मुस्नद अहमद और जामे तिरमिज़ी की रिवायत है। मैं ये वाक़या मुख्तसर सर्द करता हूँ। अबू जहल जो मुशरिकीन का सरदार था और बहुत बड़ा ताजिर भी था, सरमायादार था, इसने कहा कि जो नाउज़ बिल्लाह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करेगा, उनको मारेगा, उसको 100 ऊँटनियाँ और 1000 औक़िया चांदी उसको मैं बतौर इनाम दूंगा। ये ऐलान कर दिया। जब ये बात हज़रत उमर को पहुंची तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि आए उनके पास, अबू जहल के पास, कि तुमने ये ऐलान किया है कि जो नाउज़ बिल्लाह अल्लाह के नबी को, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करेगा तो उसको मैं इतने पैसे दूंगा और ये दूंगा। उसने कहा यकीन, पक्की बात है, पक्की बात है। हज़रत उमर तलवार को लेकर जब घर से निकलते हैं, रास्ते में एक शख्स मिला, देखा कि हाथ में तलवार है और पूछा कि उमर, कहाँ जा रहे हो, कहाँ का इरादा है? उमर ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए नाउज़ बिल्लाह जा रहा हूँ। इस शख्स ने कहा कि तुम इसके कुम्बे बनी हाशिम को नहीं जानते, अगर तुम उसको कत्ल करोगे तो वो सारे होकर तुमसे मुकाबला करेंगे। जब उस शख्स ने ये बात कही तो हज़रत उमर ने कहा, लगता है तू मुसलमान हो गया है। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को उसने कहा, तुम मुसलमान? उसने कहा, हाँ मैं मुसलमान हो गया हूँ। अपने घर की तरफ देख, तेरी बहन और तेरा बहनोई भी मुसलमान हो चुका है। हज़रत उमर की बहन का नाम फातिमा था और बहनोई का नाम सईद इब्न ज़ैद था। जब हज़रत उमर फारूक अपनी बहन के घर जाते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं तो कुरान पाक की आवाज़ आती है पढ़ने की। और कुरान पाक की कौन सी आयत पढ़ रहे थे, कौन सूरत पढ़ रहे थे, जरा तवज्जो फरमाइए। सूरत तौहा है, तौहा मा अंज़लना लैकल कुरआन लितशक़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख़शा तंज़ीलन मिम्मन ख़लक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा। ये कुरान पाक की आयत पढ़ रहे थे और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु यानी कि उन्होंने उनकी बात को सुना। चनाचे इन्होंने अपनी बहन से पूछा कि तुम क्या पढ़ रही? तो उन्होंने, उसकी बहन ने कहा कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, मैंने और उसने, मेरे खाविंद ने, हम मुसलमान हो चुके हैं। बाज़ रिवायत में आता है कि हज़रत उमर ने अपनी बहन को मारा, इतना मारा कि वो लहू लुहान हो चुकी। बाद में आता नहीं मारा। और जब उमर ने कहा कि इस्लाम क्यों कबूल किया है, इस्लाम क्यों नहीं छोड़ देती, तो उसने कहा कि उमर, जितना तू मारना चाहता है मार ले, जिस माँ का दूध तूने पिया उसी माँ का दूध मैंने पिया। उमर को हया आई और बता कि तू क्या पढ़ रही थी?
انہوں نے قرآن پاک کی یہی آیت تلاوت فرمائی. جیسے یہ قرآن پاک کی آیت پڑھتے گئے دل کی دنیا بدلتی گئی اور کہا کہ مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر جائیے. تو عمر کے دل کی دنیا میں جب یہ آیت کی تلاوت کی اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنى، جب یہ آیت تلاوت کی تو عمر کی دل کے اندر انقلاب برپا ہو گیا اور یہ دل میں تڑپ پیدا ہوئی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر جایا جائے اور میں اللہ کے نبی کی خدمت میں جا کر اسلام قبول کروں اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤں. اور تڑپ اتنی پیدا ہوئی، حدیث مبارکہ میں آتا ہے تو وَشَوْقَاهُ إِلَى محمد، یعنی کہ یہ الفاظ بار بار کہہ رہے تھے. اسی حال میں خباب بن ارت ان کے پاس آئے اور ان کو بتلایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج رات برابر تمہارے لیے دعا کی ہے، لگتا ہے اللہ نے تمہارے حق میں اللہ کے نبی کی دعا کو قبول کر لیا ہے. آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی کی دربار میں حاضر ہونے لگے تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ عمر آ رہا ہے. تو اس جملے کو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ عمر آ رہا ہے. اس جملے کو بڑے خوبصورت انداز میں شاعر نے کیا کہا، تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا. تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا، یعنی کہ مبارک ہو، اللہ کے نبی نے جو دعا مانگی تھی اللہ رب العزت نے اس دعا کو قبول کر لیا ہے. اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے، کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھ کر اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کے بعد ہم چھپ کر نماز نہیں پڑھیں گے. ہم لات اور عزا کی جو عبادت کرے وہ تو پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر کرے اور اللہ کی عبادت چھپ چھپ کر کرے، ایسا نہیں ہو سکتا. اسی وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اعلان کیا کہ ہم مسجد میں جا کر نماز پڑھیں گے اور مسجد میں سب کے سامنے سب سے پہلے جو نماز پڑھے حضرت عمر نے نماز پڑھائی اعلان. تو یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی ایمان افروز واقعہ تھا. ایک اور بات عرض کرتا چلو میں، ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنا، آپ نے بیان فرمایا کہ میں سو رہا تھا، اس حال میں میرے پاس دودھ لایا گیا، بھرا ہوا پیالہ، تو میں نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا، یہاں تک کہ میں نے سیرابی کا اثر اپنے ناخنوں تک محسوس کیا. پھر میں نے دودھ جو میرے پینے کے بعد بچ گیا تھا وہ میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا اور وہ انہوں نے اس دودھ کو پی لیا. تو صحابہ نے پوچھا رسول اس کی تعبیر کیا ہے؟ فرمایا کہ اس کی تعبیر علم ہے. دودھ اگر کوئی خواب میں دیکھے دودھ پی رہا ہے، اس کی تعبیر علم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو علم نافع عطا فرمائے گی. اور اللہ رب العزت نے عمر کو اتنا علم عطا کیا کہ آتا ہے کہ بعض دفعہ عمر بولا کرتے تھے، اللہ کو وہ رائے اتنی پسند آیا کرتے، اللہ قرآن پاک بنا دیا کرتے تھے. تو میرے بھائی دوستو، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بہت ساری روایات ہیں، میں نے مختصر سی بات آپ کے سامنے کہی ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم سب کو حضرت عمر بن خطاب تمام صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.